बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर डिजिटल के प्लेटफॉर्म से मैं अब्दुल मन्नान सैफुल्लाह हूँ। आप सबको मेरा मोहब्बतों भरा प्यार भरा सलाम कबूल हो। वतन अजीज पाकिस्तान में एक बार फिर दहशत गर्दी की जो लहर है वो उठ खड़ी हुई है और मुख्तलिफ इलाकों के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ देखते हैं। हाल ही में हमने देखा कि इस्लामाबाद की एक मस्जिद में धमाका होता है और उसमें 33 से जायद लोग शहीद होते हैं, जबकि 170 से जायद जख्मी होते हैं। और उसके अलावा भी मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जो दहशत गर्दी हो रही है उसके पीछे कौन है, और इन दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के हवाले से जो ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स है वो क्या कहता है, बैन अल-अक़वामी दीगर जो अदारे हैं वो क्या कहते हैं, कहाँ से ये ऑपरेट होते हैं दहशत गर्द, कौन इनकी माली मुआवनत करता है, इस हवाले से बात करेंगे। दूसरा हमारा मौजू होगा आज़ाद कश्मीर के हवाले से। हुकूमत आज़ाद कश्मीर और हायर एजुकेशन सेक्रेटेरिएट की जानब से एक उस्तादा के हवाले से एक सर्कुलर जारी किया गया है, जिसके मुताबिक कोई भी सरकारी टीचर लेक्चरर जो है वो किसी भी प्राइवेट अदारे के अंदर जाकर अपनी तदरीसी जो खिदमात हैं वो फराहम नहीं कर सकता, और ना ही कोई प्राइवेट स्कूल है उसको चला सकता है। अगर कोई इसकी खिलाफ वर्जी करेगा तो उसके खिलाफ जो तादीबी कार्रवाई है वो की जाएगी। आखिर ये जो सर्कुलर है जारी करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। और तीसरा हमारा मौजू होगा क्रिकेट के हवाले से। एक जानब पाकिस्तान पीसीबी की जानब से आईसीसी के साथ जो मुज़ाकरात हैं वो चल रहे थे। पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप के दौरान भारत के साथ खेलने से इनकार कर दिया था, और फिर हमने देखा कि आईसीसी खुद इन्वॉल्व हुआ और दीगर जो बोर्ड्स हैं जो पाकिस्तान की फ्रेंड्स नेशन हैं उनको शामिल किया गया, ताकि पाकिस्तान को दोबारा खेलने पर मजबूर किया जा सके, खेल के मैदान तक लाया जा सके। और उसके बाद एक और जो चीज़ सामने आई है वो जो श्रीलंकन एक खिलाड़ी हैं भानुका राजापक्सा, उन्होंने एक बड़ा शानदार बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि भारतीय टीम जो भल्ले जो बैट इस्तेमाल करती है उनमें ऐसा लगता है कि कोई प्लास्टिक इस्तेमाल किया गया है और वो गेंद को बाउंस करता है, और कम ताकत के साथ कम तवानाई के साथ जो है वो भारतीय खिलाड़ी ज्यादा रन्स बना लेते हैं। इन तीनों मौज़ूआत पे बात करते हैं, लेकिन अपने पहले मौजू से। नाज़रीन, पाकिस्तान 2001 से ही दहशत गर्दी की लपेट में है, और हालिया दिनों के अंदर हम देखते हैं पाकिस्तान के अंदर एक बार फिर जो दहशत गर्दी का जिन है वो बेकाबू होता जा रहा है। पिछले कुछ अरसा में पाकिस्तानी फोर्सेस ने जहां दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन राय रास्त किया, राय निजात किया, दीगर जो ऑपरेशंस हैं वो किए, और जो दहशत गर्द हैं उन्हें केपीके से फाटा से भगा दिया गया, और इस पूरे इलाके के अंदर एक अमन की जो फ़ज़ा है वो कायम हो गई। पाकिस्तान वो खित्ता जहाँ पे हम 2007, 8, 9 की अगर बात करें तो किसी न किसी शहर के अंदर किसी न किसी मस्जिद के अंदर आए रोज हमले हो रहे होते थे, धमाके हो रहे होते थे, खुदकुश हमले होते, उसके अंदर बच्चे बूढ़े जवान ख्वातीन सभी जो हैं वो अपनी जानों से जा रहे थे। उसको बड़ी मुश्किल के साथ पाकिस्तान ने कंट्रोल किया था, लेकिन हालिया दिनों के अंदर ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान में एक बार फिर जो दहशत गर्दी का जिन है वो बेकाबू होता जा रहा है। हाल ही में बलूचिस्तान के अंदर जो जैफर एक्सप्रेस है उस पर जो दहशत गर्दों की जानब से हमला किया गया, फिर हमने देखा पेशावर के अंदर हमला होता है, फिर हम देखते हैं कि जो एफसी का हेडक्वार्टर है वहाँ पे हमला होता है, जो वजीरिस्तान का कैडेट कॉलेज है उस पर हमला होता है, और फिर जो इस्लामाबाद की कचहरी है उसमें खुदकुश हमला होता है, और अब जो है इस्लामाबाद की एक मस्जिद है जुम्मा पढ़ते हुए नमाजियों पर जो है खुदकुश हमला होता है। और आखिर इस सारी लहर के पीछे कौन है? एक तरफ तो पाकिस्तान ने बबांगे दोहल पूरी दुनिया को बताया है, अफगानिस्तान को बताया है, चूंकि जो दहशत गर्दों के सेफ हेवन्स हैं वो अफगानिस्तान के अंदर काम कर रहे हैं, वहां से दहशत गर्द ट्रेनिंग लेते हैं। वहां पर जो अफगानिस्तान की हुकूमत है और जो भारतीय हुकूमत है उनके दरमियान एक लिजान चल रहा है पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के हवाले
حوالے سے, تو پھر دہشت گردوں کو وہاں پر اسلحہ بھی دیا جاتا ہے, وہاں پہ مالی معاونت بھی کی جاتی ہے, اور پھر ان کو پاکستان میں بھیج دیا جاتا ہے. پاکستان نے یہ مسئلہ کئی بار جو افغان حکومت ہے اس کے ساتھ اٹھایا ہے, ان کے ساتھ بات کی ہے, اور پاکستان نے نہ صرف ان کے ساتھ بات کی ہے بلکہ پاکستان نے جو دیگر برادر اسلامی ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی بات کی ہے کہ وہ افغانستان کو اس حوالے سے سمجھائیں کہ پاکستان کی جو سالمیت ہے وہ ہمارے لیے بہت اہم ہے, اور یہ سالمیت نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ خود افغانستان کے لیے بھی بہت اہمیت کی حامل ہے. اگر پاکستان کے اندر یہاں کی سلامتی کو جو ہے وہ عدم استحکام سے دوچار ہوتی ہے تو افغانستان کی جو حکومت ہے وہ بھی پھر اچھے طریقے سے وہاں پہ کام نہیں کر سکے گی. لیکن جو افغانستان ہے, وہاں کی جو رجیم ہے, وہاں کی جو حکومت ہے, وہ اس وقت جو بھارت کے ہاتھوں میں کھلونا بنی ہوئی ہے, اور جس طرح سے انہیں بھارت جو انڈیا ہے وہ استعمال کرتا ہے وہ اسی طرح سے استعمال ہو رہے ہیں. اگر گلوبل ٹیررزم جو انڈیکس ہے 2025 اس کی بات کریں تو اس میں بتایا گیا کہ 2024 کے اندر جو پاکستان کے اندر جو حملے ہوتے ہیں ان کی تعداد کوئی 1099 ہے جو دہشت گردانہ پاکستان کے اندر حملے ہوتے ہیں, اور پھر جو 2023 میں جو حملے ہوتے ہیں ان سے یہ جو حملے ہیں یہ کوئی 45% زیادہ ہوتے ہیں. پھر اسی طرح 2025 کے اندر پاکستان میں 5397 حملے ہوتے ہیں, اور ان حملوں کے اندر 2597 افراد جو ہیں وہ شہید ہوتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جو حملے پاکستان کے اندر ہوتے ہیں یہ براہ راست جو دہشت گرد ہیں وہ افغانستان سے آتے ہیں. اب نہ صرف یہ پاکستان کہہ رہا ہے بلکہ اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی آ چکی ہے کہ کس طرح سے افغانستان کے اندر جو 20 سے زائد جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ آپریٹ کرتی ہیں, اور ان میں سے جو 17 تنظیمیں ایسی ہیں جو خصوصی طور پر پاکستان کے اندر دہشت گردی جو ہے وہ پھیلا رہی ہیں. اب ان تنظیموں کی بات کریں تو وہ صرف پاکستان تک محدود نہیں ہیں. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ آئے روز قزاقستان کے ساتھ, ترکمانستان کے ساتھ بھی جو دہشت گردی ہے وہ وہاں سے ٹریول کر کے وہاں جا رہی ہے. ان کی حکومت نے بھی افغانستان کو یہ ببانگ دوہل کہہ دیا ہے کہ کسی بھی صورت جو دہشت گردی ہے یہ قابل قبول نہیں ہے, اس پر برداشت کا جو مادہ ہے وہ ختم ہو چکا ہے. لیکن پاکستان بار بار جو ہے وہ برداشت سے کام لے رہا ہے, اور اس وقت افغانستان کے اندر جو ٹی ٹی پی ہے جسے ہم فتنۃ الہندوستان بھی کہتے ہیں, خوارج کے نام سے بھی ہم انہیں جانتے ہیں, وہ وہاں سے آپریٹ کرتے ہیں. ان کے لگ بھگ کوئی 70 سے زائد جو دہشت گرد کیمپ ہیں وہ وہاں سے آپریٹ ہوتے ہیں. اور کل ہی ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے جو وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف, انہوں نے قومی اسمبلی کے اندر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جب وہ اور ڈی جی آئی ایس آئی جو ہیں وہ افغانستان کے طالبان کے ساتھ گفتگو کی تو طالبان نے 10 ارب روپے کی ڈیمانڈ کی کہ اگر آپ 10 ارب روپے دیتے ہیں تو ہم جو ٹی ٹی پی ہے, جو دہشت گرد تنظیمیں پاکستان کے اندر کام کر رہی ہیں, تو ہم ان کو یہاں سے ایک دوسری طرف جو ہے منتقل کر دیں گے. لیکن اس دوران انہوں نے اس چیز کی گارنٹی نہیں دی کہ پاکستان اگر 10 ارب روپے دیتا بھی ہے تو اس کے بعد وہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ پاکستان پر آ کر حملہ نہیں کریں گی. تو اس کے بعد جو ہے وہ بات بندنا ختم ہو گئی. پھر ہم نے دیکھا قطر کے اندر افغانستان اور پاکستان کے درمیان بات چیت ہوتی ہے, پھر ترکیہ کے اندر بات چیت ہوتی ہے اور کسی نتیجے پر نہیں پہنچتی. اور اسی طرح 2025 میں جب پاکستان اور انڈیا کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو جو افغانستان کی حکومت ہے, جو ان کے وزراء ہیں, وہ دہلی جاتے ہیں اور وہاں پر خفیہ ڈیلز کرتے ہیں. اب اس سارے کھیل کے پیچھے کون ہے؟ اس سارے کھیل کے پیچھے ہے بھارت. اور چونکہ وہ میدان کے اندر پاکستانی فورسز کا مقابلہ نہیں کر پایا تو اب وہ اپنی پراکسیز کے ذریعے سے پاکستان کے اندر جو عدم استحکام ہے وہ پھیلانا چاہ رہا ہے. بلوچستان کے اندر جو بی ایل اے ہے ان کی سپورٹ کی جا رہی ہے. ماضی کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے جو کلبھوشن یادو جو ایک حاضر سروس جو انڈین نیوی کے آفیسر ہیں
उन्हें बलूचिस्तान के अंदर गिरफ्तार किया गया और उन्होंने अपने एतराफ़ी बयानात के अंदर ये चीज़ कबूल की कि वो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी फैलाने के लिए आते हैं और पाकिस्तान कराची के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, KPK के अंदर और पंजाब के कई इलाकों में उन्होंने बहुत सारी दहशतगर्दाना जो कार्रवाइयाँ हैं वो करवाई हैं। अब जो वक्त है वो इस तरफ जा रहा है कि अब जो प्रॉक्सीज हैं उनका कला कमा करना इंतहाई ज़रूरी है। अब बात दोबारा से जो पाकिस्तान की मसाजिद तक आ गई है और यहाँ मसाजिद पर हमला करने के 2-3 मकासद हैं। जब आप किसी मस्जिद पे, शिया मस्जिद पे हमला करते हैं तो इसको फ़िरका वाराना जो रंग देना आसान हो जाता है। आप किसी सुन्नी मस्जिद पे हमला करते हैं तो फ़िरका वाराना जो रंग है वो देना आसान हो जाता है। तो दोनों ग्रोहों की जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ामात भी लगाए जाते हैं और एक दूसरे के खिलाफ बयानात दिए जाते हैं। तो इस तरह से जो उनका काम है वो आसान हो जाता है, जबकि दो ग्रोहों को लड़ाने के बाद वो अपने मकासद आसानी के साथ हासिल कर लेते हैं। लेकिन इस बार देखने वाली बात यह है कि दोनों अतराफ से बड़ी संभल के गुफ्तगू हो रही है। सब जानते हैं कि हमारा दुश्मन कौन है, कौन हमें लड़ाना चाहता है। अब हमारे अदारे भी, उनकी जो कारकर्दगी है वो भी इंतहाई मिसाली है। 24 घंटों के अंदर जो है वो दहशत गर्दी के जो तमाम ताने बाने थे उनकी कड़ियां मिलाकर जो दहशत गर्दी में मुलव्वस अफराद थे उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। ये हमारे अदारों की कारकर्दगी है और मैं समझता हूं कि जो हमारी मिलिट्री क़यादत है तो उनकी जितनी भी कारकर्दगी है वो इंतहाई मिसाली है। चाहे वो जंग के दौरान भारत के साथ बरह रास्त जंग हो या प्रॉक्सीज हो, जिस तरह से भारतीय प्रॉक्सीज के जो हमले हैं उन्हें पाकिस्तान के अंदर नाकाम किया गया, उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। दूसरा हमारा मौजू आज़ाद कश्मीर हायर एजुकेशन सेक्रेटेरिएट के हवाले से है। वहाँ से एक सर्कुलर जारी किया गया है उस्ताज़ा के हवाले से और बताया गया है कि वो उस्ताज़ा जो प्राइवेट स्कूलों के अंदर जाकर तदरीस का काम करते हैं, वहाँ पर पढ़ाते हैं या प्राइवेट स्कूल चलाते हैं, उन पर पाबंदी आयद कर दी गई है और बताया गया है कि जो इस पाबंदी पर अमल नहीं करेगा तो उसके ख़िलाफ़ जो आज़ाद कश्मीर सिविल रूल्स 1977 है उसके तहत कार्रवाई की जाएगी और उन्हें अपनी नौकरी से भी हाथ धोना पड़ सकता है। आखिर ये नौबत क्या हुई? उसकी वजह यह है कि इस वक्त जो आज़ाद कश्मीर के तालीमी अदारे हैं उनकी जो कारकर्दगी है वो इंतहाई नाक़स है, मायूस कुन है और जो दाखिले हैं उनमें दिन ब दिन कमी आती चली जा रही है। एक तरफ तो जो उस्ताज़ा हैं, कुछ उस्ताज़ा, तमाम उस्ताज़ा की बात तो नहीं की जा सकती, कुछ उस्ताज़ा ऐसे हैं जो सरकारी अदारों के अंदर मुलाजिम हैं, वहाँ पर पढ़ाते हैं, वहाँ से एक बड़ी तगड़ी तनख्वाह लेते हैं, लेकिन उसके बाद जो है वो प्राइवेट अदारों के अंदर जाकर पढ़ाते हैं। मैं ये समझता हूँ कि वो इस कौम के साथ जुल्म करते हैं। इसके साथ एक और चीज़ भी अगर मेंशन की जाती तो ज़्यादा अच्छा हो जाता। जो सरकारी उस्ताज़ा हैं, जो सरकारी मुलाजमीन हैं, उनके बच्चों पर प्राइवेट स्कूलों के अंदर अगर पढ़ने पर पाबंदी लगा दी जाती तो मैं समझता हूँ कि निज़ाम मज़ीद बेहतर हो जाता। चूँकि ऐसा देखने में आया है बहुत सारे स्कूलों के उस्ताज़ा, बल्कि अक्सरियत ज़्यादातर अगर बात करें तो ऐसे उस्ताज़ा हैं जो पढ़ाते तो सरकारी स्कूलों के अंदर हैं, लेकिन जो उनके बच्चे हैं वो प्राइवेट स्कूलों के अंदर जाकर पढ़ते हैं। तो इससे ये जाहिर होता है कि वो उस्ताज़ा जो हुकूमत आज़ाद कश्मीर से, हुकूमत वक्त से भारी भरकम तनख्वाहें लेते हैं तो उन्हें खुद पे भी एतमाद नहीं है और सरकारी अदारों पर भी एतमाद नहीं है। इसी वजह से जो उनके बच्चे हैं वो प्राइवेट स्कूलों के अंदर जाकर पढ़ते हैं और फिर जब उनके बच्चे प्राइवेट स्कूलों के अंदर पढ़ते हैं तो वो सरकारी स्कूलों में उस तरह से तवज्जो नहीं दे पाते, तो जो गरीब का बच्चा है वो दिन ब दिन पीछे चला जाता है। आप अगर ये नोटिफिकेशन भी जारी करें कि सरकारी जो मुलाजमीन हैं या
یا خصوصاً جو اساتذہ ہیں جو سرکاری سکولوں کے اندر سرکاری کالجز کے اندر پڑھاتے ہیں، تو ان کے بچوں کے لیے لازم ہے کہ وہ سرکاری سکولوں کے اندر داخلہ لیں۔ تو دیکھتے ہی دیکھتے آپ دیکھیں گے کہ جو سرکاری اداروں کی کارکردگی مایوس کن سے مثالی کارکردگی ہو جائے گی، وہاں پر جو داخلوں کا مسئلہ ہے وہ بھی حل ہو جائے گا، اور یہاں کا جو نظام تعلیم ہے وہ بھی ہمیں بہتر ہوتا ہوا محسوس ہوگا۔ اگر حکومت اس طرح کا کوئی فیصلہ نہیں کرتی تو پھر میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے سکولوں کی کارکردگی بہتر ہوگی یا پھر جو ہمارے سکول ہیں وہ کسی لیول پر پہنچیں گے۔ آپ دیکھیں جو پرائیویٹ سکول ہیں اس کے اندر پڑھانے والے جو اساتذہ ہیں 15,000 20,000 ان کی تنخواہ ہوتی ہے، جبکہ ان کی کارکردگی کی بات کریں تو ان کے سکول کے بچے جو بورڈز کے امتحانات دیکھیں تو جو پوزیشنز ہوتی ہیں اس پہ براجمان ہوتے ہیں۔ دوسری جانب سرکاری سکولوں میں تنخواہیں جو ہیں خطیر رقم جو ہے وہ تنخواہوں کی مد میں خرچ کی جاتی ہے، لیکن جو ان کے نتائج ہیں وہ مایوس کن ہوتے ہیں۔ تو اس حوالے سے بھی جو محکمہ تعلیم ہے اسے توجہ دینے کی ضرورت ہے، اس جانب سوچنے کی ضرورت ہے کہ جب وہ ایسے اقدامات اٹھائیں گے تو آزاد کشمیر کے اندر جو ایک تعلیمی انقلاب ہے وہ برپا ہو جائے گا، وگرنہ یا اگر جو سرکاری اساتذہ ہیں ان کے بچے اسی طرح سے پرائیویٹ سکولوں کے اندر پڑھتے رہے، داخلے لیتے رہے، تو پھر آزاد کشمیر کا جو تعلیمی نظام ہے وہ اسی طرح روز بروز جو زبوں حالی کا شکار ہے مزید وہ اسی گہرائی میں دھنستا چلا جائے گا۔ اب آتے ہیں جی اپنے آخری موضوع کی جانب۔ حالیہ دنوں میں جب سے ورلڈ کپ کا آغاز ہوا یا اس کا شیڈول جاری ہوا تو اس کے بعد ایک ڈیبیٹ ہے وہ ہر جگہ چوک چراہوں گلیوں سے نکل کر وہ بین الاقوامی جو میڈیا ہے وہاں تک پہنچی، اور وہ یہ تھی کہ جب بنگلہ دیش کے ایک کھلاڑی ہیں مستفیض الرحمان وہ IPL کھیلنے انڈیا کے اندر گئے تو وہاں پر سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر وہاں کی جو دہشت گرد جو تنظیمیں ہیں ان کی جانب سے انہیں دھمکیاں دی گئیں تو انہیں واپس کرنا پڑا، انہیں IPL سے نکالا گیا۔ جب ان کو نکالا گیا تو بنگلہ دیش کی جو گورنمنٹ ہے، جو ان کا بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ ہے، انہوں نے اعلان کیا کہ وہ انڈیا کے اندر جا کر نہیں کھیلیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے چونکہ ان کے ایک کھلاڑی کو جو ہے وہ دھمکیاں مل گئی ہیں، ان کے سارے بورڈ کو، ان کے سارے کھلاڑیوں کو خطرہ ہے، تو اس لیے جو ان کے میچز ہیں وہ سری لنکا کے اندر منتقل کی جائیں۔ چونکہ جو ICC ہے جو کہ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ہے، نام تو انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ہے لیکن اصل میں وہ انڈین کرکٹ کونسل بن چکا ہے، تو انہوں نے جو بنگلہ دیش کے مطالبات ہیں ان کو مسترد کر دیا، اور یوں جو بنگلہ دیش ہے انہوں نے ورلڈ کپ کھیلنے سے انکار کر دیا۔ تو اس کے بعد ICC کی جانب سے بنگلہ دیش پر جو پابندیاں ہیں وہ لگانے کی بات کی گئی، اور جو ان کا معاشی ناطقہ ہے وہ بند کرنے کی بات کی۔ تو اس کو صرف اور صرف جو سپورٹ کرنے والا جو بورڈ تھا وہ PCB تھا، پاکستان کرکٹ بورڈ تھا، اور وہ ان کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ اور پاکستان نے حالانکہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان یہ معاہدہ ہے کہ پاکستان انڈیا کے اندر جا کر کوئی میچ نہیں کھیلے گا اور انڈیا پاکستان کے اندر نہیں کھیلے گا، وہ نیوٹرل جو وینیو ہے وہاں پر جا کر کھیلیں گے۔ اس کے باوجود پاکستان نے کہا کہ اگر بنگلہ دیش کا معاملہ حل نہیں ہوتا تو پاکستان جو ہے وہ بنگلہ دیش کے ساتھ سولیڈیرٹی دکھاتے ہوئے وہ انڈیا والا میچ نہیں کھیلے گا۔ اگر انڈیا کے ساتھ پاکستان میچ نہیں کھیلتا تو ورلڈ کپ سے جتنا بھی جو ریونیو اکٹھا ہوتا ہے اس آدھے سے زیادہ وہ صرف پاکستان اور بھارت کے میچ پر منحصر ہوتا ہے۔ تو یوں ICC کے اندر ایک ہیجانی سی صورتحال پیدا ہو گئی، اور پھر بہرحال انہوں نے بنگلہ دیش کی جو باتیں ہیں ان کو بھی مانا، PCB کا جو مطالبات ہیں ان کو بھی مانا، اور ایسے میں جو محسن نقوی ہیں جو PCB کے چیئرمین ہیں ان کی جو قائدانہ صلاحیتیں ہیں وہ بھی دیکھنے کو ملی، اور پوری قوم کے جذبات کی پہلی بار جو ترجمانی ہے وہ کرتے ہوئے ہم نے انہیں دیکھا۔ ورنہ ماضی کے اندر جتنے بھی جو چیئرمین تھے کرکٹ بورڈز کے وہ ہمیشہ جو انڈیا کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے پچھلے پیر پہ ہوتے تھے، پچھلے قدم پہ ہوتے تھے، اور ہمیشہ معذرت خواہانہ انداز میں گفتگو کرتے تھے، لیکن اب کی بار تھوڑی تبدیلی دیکھنے میں آئی ہے، اور اس بار ICC کو بھی گھٹنے ٹیکنے
पड़े। आईसीसी ने पाकिस्तान की जो फ्रेंड्स नेशन है, वो श्रीलंका हो, वो यूएई हो, या उसके अलावा जो सिंगापुर का जो बोर्ड है वो हो, उनको इन्वॉल्व किया कि पाकिस्तान को क्रिकेट खेलने पर जो है वो राज़ी करें। बहरहाल जी, अभी ये मामला हल हो चुका है। बांग्लादेश की हुकूमत ने भी पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है और उनसे इंडिया के साथ खेलने की दरख्वास्त की है। लेकिन इसके बीचों बीच जो श्रीलंका के खिलाड़ी हैं, भानु का राजा पक्सा जो हैं, उन्होंने एक शानदार बयान दिया है जो हर जो क्रिकेट लवर है उसके दिल की आवाज़ है। उन्होंने कहा है जी कि जो भारत के जो बैट्समैन हैं, जो भल्ला इस्तेमाल करते हैं, जो बैट इस्तेमाल करते हैं, ऐसा लगता है कि उसके ऊपर एक ख़ास किस्म की जो प्लास्टिक कोटिंग की गई है, और जब जो गेंद है वो भल्ले से टकराती है तो वो ज़्यादा बाउंस करता है। यूँ कम ताकत के साथ, कम ज़ोर के साथ वो ज़्यादा शॉट्स लेते हैं, ज़्यादा बाउंड्रीज लगाते हैं। तो उसके बाद जो बैनुल अक़वामी जो क्रिकेट से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं वो इस पर तबसरे कर रहे हैं कि बात तो बिल्कुल ठीक है कि जब भी हम इंडिया का किसी भी टीम के साथ मैच देखते हैं तो उनके खिलाड़ियों की जो शॉट होती हैं वो ऐसा लगता है कि बॉल जो है वो बहुत ज़्यादा बाउंस होता है। और उन्होंने कहा कि जो मार्केट के अंदर दस्तयाब बैट हैं, जो भल्ले हैं, तो हम वो ज़्यादा कीमती भल्ले भी ख़रीदते हैं, लेकिन उनकी जो कारकर्दगी है वो उस तरह की नहीं होती। और दूसरा, जो इंडियन खिलाड़ी हैं वो अपने भल्ले आखिर क्यों किसी को नहीं बेचते, क्यों वो किसी दूसरे को वो भल्ले नहीं देते? तो इस पर अभी सवालात उठना शुरू हो गए हैं और बेहतर वक्त पे ये सवालात उठे हैं। अभी 15 तारीख को भारत और पाकिस्तान के दरमियान मैच भी होना है, और हमने देखा कि जो बैनुल अक़वामी क्रिकेट के क़वानीन हैं वो भी भारत के लिए बदल जाते हैं। वहाँ पे अंपायरिंग के हवाले से बात करें तो साबिक़ अंपायर जो हैं वो कितनी बार ऐसे बयानात दे चुके हैं कि मैच के दौरान उन्हें बताया गया है कि भारत के हवाले से आपने नरम पहलू रखना है। तो भारत ने न सिर्फ जो खिते की सियासत है उसके अंदर गंदगी पैदा की है, बल्कि एक जो जेंटलमैन गेम है जिसे क्रिकेट कहते हैं उसको भी तबाही और बर्बादी की तरफ ले जाने में उनका बहुत बड़ा किरदार है। और वो आए रोज़ हर दिन जो इस क्रिकेट है उसको ख़राब कर रहे हैं, उसके जो रूल्स हैं उसको ख़राब कर रहे हैं। और जो स्पोर्ट्समैनशिप होती है पाकिस्तान और भारत के दरमियान, माजी के अंदर भी हालात ख़राब हुए, लेकिन क्रिकेट डिप्लोमेसी के तहत वो ताल्लुकात बेहतर हुए। लेकिन अब उन्होंने इस क्रिकेट को भी इतना आलूदा कर दिया है कि दोनों टीमें एक दूसरे के साथ खेलने के लिए भी तैयार नहीं हैं। आज के व्लॉग के हवाले से कुछ कहना सुनना चाहें तो हमारा कमेंट सेक्शन हाजिर है। अपने से जुड़े लोगों का, अजीज़ व अक़ारिब का ढेर सारा रखिएगा ख्याल। अल्लाह निगहबान।